बरकत खूबसूरत और मीठे नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। मेरा दिल शुक्रगुजार है और खुशी से भरा हुआ है, खासकर मैं इस छोटी सी खूबसूरत कलीसिया को देखते हुए और समटाइम खिदमत में होते हुए हम लोग कुछ चीज़ों पे रश करते हैं। और पादरी साहब, मैं आपसे बात करना चाहते हुए ये एक्नॉलेज करता हूँ कि आपको खुदा ने बड़ी खूबसूरत कलीसिया दी, जो आपके ना सिर्फ आपके लिए बल्कि आपके ख़ानदान के लिए बड़ा वो एक मोहब्बत, एक प्यार रखते हैं, जिनकी जिंदगियों में एक बड़ा तरस है आपके लिए और एक बड़ा वो लगाव है। तो आप बड़े ब्लेसड हैं, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और मैं दुआ गो कि आने वाले वक्त में ये कलीसिया की मोहब्बत इसी तरह मसीह की मोहब्बत में जुड़ी रहे और आप तरक्की करते चले जाएं, आप रूहानी तौर पर बढ़ें, आप जिस्मानी तौर पर बढ़ें और एक तंदुरुस्त मसीह का बदन जो कामिल होता चला जाए, जिसके वसीले से ना सिर्फ आप अपनी कलीसिया बल्कि और बहुत सारे जो आपके इर्द गिर्द आपके लोग हैं, आपके गिरदोनवा में आपके फैमिली फ्रेंड्स हैं, वो इससे बरकत पाएं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। जिस तरह बहन ने बताया कि आज हमारा मौजू है यू आर नॉट एन एक्सीडेंट, और अक्सर हम जब कुछ सवालात बीइंग ह्यूमन इंसान होते हुए समटाइम हम बड़े डिप्रेस हो जाते हैं और बड़े बैकफुट पे भी होते हैं। और बहुत दफ़ा जिंदगी में ऐसा भी वक्त आता है कि जब हम टूट जाते हैं, हम मुश्किल में होते हैं, हमारे हालात हमारी सोच या हमारे इरादों या हमारे मंसूबों के बिल्कुल बरक्स चल रहे होते हैं। तो ईमानदार भी अक्सर ये बात कहते हैं कि क्या मैं खुदा के प्लान के तहत हूँ, क्या मेरा वजूद हादसाती तो नहीं है, क्या मैं इत्तेफाकी तौर पर तो नहीं हूँ। मेरे दिल में जब बहन ने बताया कि मुझे मुनादी करनी है, तो मेरे दिल में था कि मैं इस टॉपिक को आपके साथ शेयर करूं और ये पाकों की हदायत के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और आई बिलीव कि खुदा आज किसी से बोलना चाहता है। और खूबसूरत बात यह है कि मैं दुआ गो कि खुदावंद जब आपसे बोले तो आप इस कलाम को अपने अंदर जड़ पकड़ने दें, ये कलाम आपकी जिंदगी में बढ़े और ये एक फलदार पौधा। मेरे अजीजों, जब हम अक्सर ऐसे सवाल करते हैं तो हमें रहनुमाई लेनी पड़ती है बाइबल की। और मैं आपको एक्नॉलेज करूंगा इस बात से कि बाइबल बड़ी हमें खुदा का जिंदा कलाम बड़ी खूबसूरत बातें करते हैं और वो बड़ी तसल्ली बख्श बातें हमारी जिंदगियों में होती हैं और जिनके वसीले से हमें एक ऐसी ढारस मिलती है कि हमारा एनर्जी लेवल है वो बढ़ जाता है, हम स्ट्रेंथन हो जाते हैं, ना सिर्फ जिस्मानी तौर पे बल्कि रूहानी तौर पर भी हम जो कमजोरी महसूस कर रहे होते हैं उसमें हम जोरावर हो जाते हैं। और खुदा का कलाम जो हर रोज ताज़ा है, और हम जब यिर्मयाह की किताब को पढ़ते हैं तो वहाँ पे लिखा है कि खुदावंद हर रोज अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता है और वो उसकी जो कुदरत है वो अपनी कुदरत को वहाँ पर इस्तेमाल करता है और वो उसके लिए बेदार रहता है। और जब हम इसको पढ़ते हैं कि वहां पे लिखा है वो बेदार रहता है, लेकिन जब हम इसको ओरिजिनल टेक्स्ट में पढ़ते हैं तो वो लिखता है कि वो वहां पे उस लफ्ज लिखा हुआ है, वो मैं उर्दू में बयान आपको करूंगा कि वो अपने कलाम को पूरा करने के लिए देखभाल करता है। कि जब हम उर्दू में तो पढ़ रहे हैं कि वो बेदार रहता है, लेकिन वो देखभाल कर रहा होता है। तो खुदा अपने लोगों से प्यार करता है और जो कलाम खादमों के जरिए से अपने उसके लोगों के जरिए से लोगों की जिंदगियों में होता है, उसकी कलीसिया के साथ होता है, वो ना सिर्फ उसके लिए बेदार रहता है बल्कि वो देखभाल कर रहा होता है। मैं दुआ गो कि आज का कलाम भी आपके लिए खुदा की तरफ से ऐसा ही एक मौजूदा, एक ऐसा वो पाक रूह की तख्लीकी कुदरत के साथ आपकी जिंदगी में काम करे और आप तरक्की करें। कलाम में हमने पढ़ा है याकूब के घराने और इसराइल के घर के सब बाकी मांदा लोगों, जिनको बतन ही से मैंने उठाया और जिनको रहम ही से मैंने गोद लिया। तसल्ली की बात मिलती। हम अक्सर ये सोचते हैं, सवाल करते हैं कि क्या मैं खुदा के इलाही मंसूबे के तहत पैदा हुआ हूँ या नहीं। और जब हम खिदमत करते हैं, खासकर जिस तरह मैं नौजवानों में खिदमत करते हैं, हम यूथ में काम करते हैं, तो वो बड़े इस बात से परेशान होते हैं कि मैं खुदा की मर्जी के मुताबिक हूँ या नहीं। बाइबल खूबसूरत अंदाज में बयान करती है कि आपका वजूद हादसाती नहीं है। और जब हम यिर्मयाह की किताब में पढ़ते हैं, उसके सहीफे को पढ़ते हैं, तो उस कलाम मुकद्दस में उसके पहले बाप और उसकी 5वीं आयत में लिखा है कि इससे पेशतर कि मैंने तुझे वतन में खलक किया, मैं तुझे जानता हूँ। हम खुदा के एक खास इरादा और एक खास मंसूबे के तहत उसके मकसद को पूरा करने के लिए इस दुनिया में लाए गए।
मैं फिर रिपीट करूंगा इस बात को कि हम खुदा के इलाही इरादे और उसके मंसूबे के तहत उसके मकसद को पूरा करने के लिए इस दुनिया में लाए। और ये मकसद हमारा है कि हम उसकी जिंदगी, अपनी जिंदगी में उसके मकसद को जाने और उसके इलाही इरादा और मंसूबे को जानते हुए उसके मकसद को पूरा करें। बाइबल ये बताती है कि आपकी पैदाइश किसी गलती या अलमनाक साने का नतीजा नहीं है, ना ये कोई नेचुरल डिजास्टर है। मेरा या आपका वजूद किसी किस्म का कोई हादसाती कोई ऐसा वाकया रूनुमा नहीं हुआ कि हम पैदा हो गए। हो सकता है कि आपकी पैदाइश में आपके वालिदैन का बाकायदा मंसूबा ना हो और वो आपकी पैदाइश उनके मंसूबे का बाकायदा हिस्सा ना हो, लेकिन कलाम हमें ये बयान करता है कि आप और मैं खुदा के खास इरादे और मकसद से खलक किए और हमें खुदा ने अपने ज़हन और अपने इरादे में रखा, क्योंकि हम जानते हैं कि खुदा कभी कोई भी काम किस्मत का काम नहीं करता। वो किस्मत का खेल नहीं खेलता। वो ऐसे काम नहीं करता कि जिसमें फांसे का खेल हो या किस्मत की बात, क्योंकि खुदा जो भी काम करता है एक प्रॉपर प्लानिंग के तहत और एक मंसूबे के तहत। अजीजों, ना तो मैं और आप कोई हादसाती हैं, ना हम कोई इत्तफाकी हैं। आप जीते जागते हैं क्योंकि खुदा ने आपको खलक किया और मुझे खलक किया, और उसने इस पे उसकी मर्जी है, और जो इसी वजह से आज हम उस मर्जी के तहत आज तक जिंदा हैं और सांस लेते। बुजुर्ग बादशाह दाऊद बड़ी खूबसूरत बात करते हैं, ज़बूर 139 में वो बयान करते हैं, उसकी 15वीं आयत में वो कहते हैं, जब मैं पोशीदगी में बन रहा था और जमीन के असफल में अजीब तौर से मुरतब हो, तो मेरा कालिब तुझसे छुपा ना था। यानी कि जब मैं सीक्रेट प्लेसेस, ऐसी सीक्रेट प्लेसेस में, डेप्थ ऑफ द अर्थ, जो यहाँ पर एक चीज को एक्नॉलेज करना चाहते हैं कि असफल, डेप्थ की गहराइयों, जमीन की तहों, उनकी गहराइयों को कहा जाता है, वो सीक्रेट प्लेसेस तो बन रहा था। तो कहते हैं कि मेरा कालिब तुझसे छुपा ना था। अब खूबसूरत बात की जा रही है यहाँ कि उस वक्त, जिस वक्त माँ को भी नहीं पता था कि उसके रहम में हमल ठहर चुका है, वो भी इस बात से ना वाकिफ थी, तो खुदा मुझे और आपको जानता था। और बुजुर्ग बादशाह दाऊद इस बात को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि उस वक्त खुदा क्या कर रहा था कि मुझे देख रहा था कि मैं किस अजीब तौर से मुरतब। अब चूंकि खुदा ने मुझे और आपको अपने मकसद के लिए पैदा किया, इसलिए उसने ये भी फैसला दिया कि मैं और आप कब और कहां पैदा होंगे, हमारी उम्र कितनी होगी और हम कितने साल जिएंगे। और इसी ज़बूर में जब हम पढ़ते हैं और हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ते हैं कि बुजुर्ग बादशाह ये भी बताते हैं कि तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा और जो आयाम मेरे लिए मुकर्रर थे वो सब तेरी किताब में लिख दिए। अब बेतरतीब मादा, वो मादा, जब मैं फिर वही बात रिपीट करूंगा कि जब हमारे पेरेंट्स को भी नहीं पता था, खुदा जानता था, उसने प्लान किया, उसने मकसद के तहत मुझे और आपको पैदा किया, और उसने जो उसकी प्लानिंग और उसका मकसद था उसके तहत हमारी पैदाइश। अब चूंकि मेरी और आपकी पैदाइश का फैसला खुदा ने दिया, मैंने नहीं दिया, आपने या मैंने, हमने अपनी पैदाइश का फैसला खुद से नहीं दिया, ना हमारे माँ बाप ने। तो जब उसने ये फैसला दिया तो उसने ये भी ठहरा दिया कि हम कहाँ पैदा होंगे और उसका मकसद पूरा करने के लिए हम कैसी जिंदगी गुजारें। उसने ये भी फैसला दे दिया कि हमारे वालिदैन कौन हो, हमारी रंग, हमारे नस्ल क्या हो, हम किस कौमियत, किस कबीले से ताल्लुक रखते, और उसने ये भी फैसला दे दिया कि हम किस तरह से, किस तौर पे पैदा हों। कतई नजर हमारे हालात कैसे होंगे, कतई नजर हमारे वालिदैन कौन होंगे, कैसे होंगे, लेकिन हकीकत ये है कि इन सारी बातों में एक ही बात हमारे लिए खूबसूरत और फतहमंद और बाबरकत और तसल्ली बख्श मिलती है, वो ये है कि हमें पैदा करने में, आपको पैदा करने में, मुझे पैदा करने में खुदा का एक बेहतरीन मंसूबा है।
اور اس منصوبے میں خدا کا ایک مقصد ہے۔ اس لیے کلیسیا ہوتے ہوئے ہم جو سب ایک مسیح کا بدن ہے اور فردن فردن اس کے اعضاء ہیں، حصہ ہے، ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس مقصد کو جانیں، اور کلیسیا میں ہوتے ہوئے، مسیح کے بدن میں ہوتے ہوئے ہم نے اس مقصد کو جانا۔ بسا اوقات ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری کوئی وقت یا ہماری لیاقت نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کئی بچے والدین کی مرضی کے پلاننگ کے تحت پیدا نہیں ہوتے، مگر وہ خدا کی مرضی اور اس کے منصوبہ کے مطابق پیدا ہوتے۔ اگر ماضی پہ نظر کی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ بہت دفعہ اگر کوئی بچے خدا کی مرضی سے، انسانوں کی مرضی یا والدین کی مرضی سے پیدا نہیں ہوئے، لیکن ان میں بھی خدا انسانی غلطی اور گناہ کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ کلام مقدس میں جب ہم قضات کی کتاب کو پڑھتے ہیں، ججز کو پڑھتے ہیں، اس کے 11ویں باب میں ہمیں ایک بہت بڑی مثال وہاں پہ ملتی، جلادی افتار جلادی، تو اس کو اس کے گھر والے اس کے بھائی نکال دیتے اور اسے کہتے ہیں کہ تیرا ہمارے باپ کے گھر میں کسی قسم کی کوئی میراث نہیں ہے، کوئی جائیداد نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ایک کسبی کا اور اس کو اس کے بھائیوں نے نکال دیا۔ لیکن بائبل بیان کرتی ہے کہ جب بنی امونی اس پر حملہ آور ہوئے تو اسی جلادی قبیلے کے جو لوگ تھے انہوں نے جا کر اسے ریکویسٹ کی اور یہ ان کا سردار بنا، اور اسے سردار بنتے ہوئے ان کو وہاں سے آزاد کیا۔ اب یہ والدین کی شاید مرضی نہ تھی اس میں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے، اگر آپ قضات کی کتاب اس کے 11ویں باب کو پڑھیں گے تو وہاں پہ لکھا ہے کہ یہ کسبی کا بیٹا تھا، لیکن خدا نے اس کے ماں باپ کی غلطی اور گناہ کو اپنے مقصد اور اپنے جلال کے لیے استعمال کیا، اور خدا کے وہ منصوبہ میں تھا۔ آج بھی بہت سارے بچے ایسے ہیں، ہمیں گواہیاں ملتی، آپ کے خادم کو بہت ساری گواہیوں کا سامنا کرنا دیکھتے ہیں، ہم بہت ساری گواہیاں سنتے ہیں کہ لوگ ایسے ہیں جن کو ہم عام فہم میں ناجائز بچے بھی کہا جاتا ہے، لیکن جب خدا انہیں استعمال کرتا ہے تو وہ خدا کے مقصد اور پلان میں تھے، وہ پیدا ہوئے۔ میں اور آپ بھی جب اس دنیا میں ہیں، ہم کس قبیلہ میں ہیں، میں پاکستان میں ہوں، آپ انگلینڈ میں ہیں یا یورپ کی کسی اور کنٹری میں ہیں، آپ کی پیدائش ہو سکتا ہے ملک پاکستان میں ہو، لیکن آج آپ اس ملک میں جا کر یا اس ملک میں رہتے ہوئے کیوں موجود ہیں؟ کیونکہ یہ خدا کے الہی منصوبے اور پلاننگ کے اکارڈنگلی، یہ آپ کی مرضی سے نہیں ہوا، آپ نے کوشش ضرور کی، آپ نے کوشش کی، لیکن اس کوشش میں جو مرضی ہے وہ خدا کی۔ آج پاسٹر جانسن پاکستان کے علاوہ انگلینڈ میں جا کر منادی کر رہے ہیں۔ کیوں منادی کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ خدا کا مقصد، یہ خدا کی پلاننگ۔ خدا جانتا تھا کہ آج میری بہن اینجلا، میری بہن نینا سنگا، میری اور جو یہاں پر بزرگ مائیں ہیں جو اس ملک میں جائیں گی، ان کے لیے ایک اچھا چرواہا چاہیے جو اس کلیسیا کی رہنمائی کرنے والا بنے، اور وہ خدا کے خاص مقصد اور پلاننگ کے تحت وہاں پر۔ میں نے اس طرح پہلے آپ کو بات کی کہ خدا کبھی بھی کوئی کام حادثاتی طور پر نہیں کرتا، وہ پلاننگ کے تحت کرتا ہے۔ آپ اس پلان کا ایک حصہ ہیں اور اس نے ہر چیز کو ایک مقصد کے تحت، اور آپ حادثاتی نہیں ہیں، یو آر ناٹ این ایکسیڈنٹ، آپ ایک خدا کے پلان کے تحت۔ اور اس کی ایک خوبصورت مثال ہمیں تخلیق میں مل جاتی ہے کہ خدا نے جب ساری کریشن کی، اس نے تخلیق کی، اور اس نے جب تخلیق کی اس نے آپ کے لیے خوبصورت انوائرمنٹ کریٹ کیا، ایک خوبصورت ماحول کریٹ کیا اس نے آپ کے رہنے کے، تاکہ آپ اس ماحول میں ایک اچھی زندگی گزار سکیں، آپ اس ماحول میں اچھی طریقے سے سانس لے سکیں۔ آپ کو ایک ہریالی دی گئی، آپ کو ایسے جو ماحول دیا گیا، آپ کو چاند ستارے دیے گئے، آپ کی باڈی کے انوائرمنٹ کے اکارڈنگلی ماحول ترتیب دیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے، اور اس کا مقصد کیا تھا کہ وہ اس کی مقصد یا اس کے محرک کو دیکھا جائے اس میں، تو میرے عزیزو اس میں اس کی محرک جو ہے وہ اس کی محبت۔ کلام مقدس یہ نہیں کہتا کہ خدا کے پاس محبت ہے، بلکہ بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا محبت ہے، اور یہی محبت خدا نے مجھ سے اور آپ سے کی، اور یہ محبت ہم سے شروع نہیں ہوئی بلکہ یہ خدا سے شروع ہوئی ہے۔ اس کے اوریجنیٹڈ جو ہے وہ خدا ہے۔ اگر آپ تثلیث کی رفاقت کو دیکھیں تو تثلیث کی رفاقت میں شروع سے لے کر اب تک اس میں کامل محبت ہے، لیکن خدا نے آپ سے محبت کی اور اس نے آپ کو پیدا کیا۔
کیوں پیدا کیا؟ تاکہ آپ اس کے خاص مقصد کو جانتے ہوئے پورا کریں۔ اب کلیسیا کا حصہ ہوتے ہوئے یہ میری بڑی ضرورت ہے کہ میں اس مقصد کو اپنی زندگی میں جانوں، اور اس مقصد کے لیے، اس کو جانچنے کے لیے، اس کو پہچاننے کے لیے میں خداوند کی حضوری میں جاؤں۔ کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے، پہلے یوحنا کے خط اس کے 4 باب کی 10ویں آیت میں، محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارہ کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا، کیونکہ اس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی۔ اور پھر کلام مقدس میں ہمیں کتنی خوبصورت بات ملتی ہے یہیں پہ کہ وہ خداوند کا بندہ یہ فرماتا ہے کہ میں تمہارے بڑھاپے تک وہی اور سر سفید ہونے تک تم کو اٹھائے پھروں، میں ہی نے خلق کیا اور میں ہی اٹھاؤں، میں ہی لیے چلوں گا اور میں ہی رہائی۔ ہم خدا کے ارادہ کے مطابق، آج میں بھی 40+ ہوں، آپ میں سے بہت سارے 40+ ہیں، بہت سارے بچے ہوں، لیکن کلام مقدس میں وعدہ کیا ہے؟ یو آر ناٹ این ایکسیڈنٹ، آپ کوئی حادثاتی یا اتفاقی نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ آپ میرے ارادہ کے مطابق، میں نے بطن سے لے کر آپ کے سر کے بال سفید ہونے تک آپ کا ذمہ لیا ہے۔ یہ میں نہیں، یہ خدا کا کلام فرماتا ہے، اور وہ ہمیں تسلی دیتا ہے، کیونکہ یہ اس کے کلام کی باتیں ہیں۔ آپ با مقصد ہیں، آپ کا وجود با مقصد ہے، آپ اس کے ماسٹر پیس ہیں۔ کلام مقدس میں افسیوں کے خط کو جب پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ ہم اسی کی کاراگری ہیں، ہم ماسٹر پیس ہیں، اس کی تخلیق کا شاہکار ہیں، تخلیقی شاہکار، اور ہم اس کا ہینڈی ورک ہیں، ہم اس کا وہ کام ہے جو ایک خوبصورت، اور خدا نے ہمیں جس مقصد کے لیے اس دنیا میں لایا، میرے لیے اور آپ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس مقصد کو جانتے ہوئے اپنی کلیسیا میں جہاں پہ بھی موجود ہیں انکریج ہوں، حوصلہ رکھیں ہم، تاکہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنی کلیسیا کے بیٹوں بیٹیوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، اپنی منسٹریز کے لیے، جو چرچ میں آپ کی منسٹریز ہیں، آپ کی کلیسیا میں منسٹریز ہیں، وومن منسٹری ہے آپ کی، اس کے لیے برکت کا باعث بنے۔ ہم اس بات کو اکنالج کرتے ہوئے کہ مجھے خدا نے اس خاص مقصد کے لیے اس کلیسیا میں رکھا ہے، ہم اس کے ساتھ ساتھ یوتھ میں کام کرتے ہوئے بڑے ایکٹیولی کام کریں۔ ہم اس بات کو جانتے ہوئے کہ خدا نے مجھے ایک خاص مقصد کے لیے اسی کلیسیا میں رکھا ہے، ہم سنڈے اسکول کی منسٹری میں کام کریں، ہم بیٹوں بیٹیوں میں کام کریں، تاکہ وہ خدا کے کلام کو جان سکے، اور نہ صرف وہ اسے جانے، اور اس سے کیا ایونچولی ہوگا، اسے ہم مسیح کے بدن کو مضبوط کرنے والے بنیں۔ اسے مسیح کا بدن اس طرح سے مضبوط ہوگا کہ ہم ایک ہیلدی جو کرائسٹ باڈی ہے اسے بنانے والے بن جائیں گے، اور اس میں ہم جب پاک روح کے انڈر رہیں گے، خداوند ہمیں برکت دے گا، اور ہم اس مقصد کو جانتے ہوئے اپنے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے، کلیسیا کے لیے، سب کے لیے برکت کا باعث بنیں۔ انکریج ہوں، حوصلہ رکھیں، کسی بھی جگہ پر آپ اس بات سے ڈسکریج نہ ہوں، آپ اور اس بات کو یقین رکھیں کہ ہم بطن سے لے کر ابھی تک جتنے سال میرے اور آپ کی زندگی کے ہو چکے ہوئے ہیں، خدا کے الہی مرضی کے مطابق یہاں پر وقت گزار رہے ہیں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آپ کی کلیسیا کو برکت دے، آپ کے خادم کو برکت دے، اور خداوند آپ کے وسیلہ سے بہت سارے لوگوں کے لیے جو ہے اپنا کلام پھیلانے والا ایک ایسا یہاں پر ایسا گروہ تیار ہو، ایسے لوگ تیار ہوں جو نہ صرف ملک پاکستان بلکہ آپ کے ملک اور آپ کے گرد و نواح اور بہت سارے ممالک میں خدا کا کلام پھیلانے والے لوگ۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، آمین آمین آمین۔ تھینک یو بھائی، خداوند آپ کو بھی بہت برکت دے، اور ہم اس